अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन, कल जो लाहौर रोड के ऊपर गुजरांवाला जाते हुए जो एक हादसा या एक सानेहा हुआ है, एक मैरिड खातून के साथ, उनको अकेला पाते हुए कुछ लोगों ने उनको ज़्यादती का निशाना बनाया। और अलमिया यह है कि वो अपने बच्चों के साथ थे। इस जगह थोड़ी देर के लिए अगर आप सोचें तो कोई अल्फाज नहीं मिलेंगे आपको, आपके पास कोई जवाब नहीं होगा कि वो जो बच्चे हैं जिनके सामने उनकी माँ के साथ ज़्यादती हुई, पहले तो उनको पता नहीं कि वो ये हो क्या रहा है। उनके जहन में एक सवाल खड़ा हो गया। सवाल खड़ा होने का मकसद ये है कि उनके पास अब वो जवाब की तलाश में रहेंगे सारी उम्र। मतलब एक घराना तबाह हो गया, मतलब एक सोसाइटी, पूरी दुनिया में जो ये वाक़या जा रहा होगा, वो हमारे बारे में दुनिया क्या सोच रही होगी। दूसरा ये, मैं अपने सवालात आपके सामने रख रहा हूँ। दूसरा ये, मैं कैसे मान लूँ कि हमारे यहाँ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। मतलब वर्ड, मेरा कहने का मकसद ये है कि हम एक इस्लामिक कंट्री है। इस्लाम कहाँ चला जाता है? आए दिन बच्चों के साथ ज़्यादती, मैरिड खातून के साथ बच्चों के सामने ज़्यादती। कहाँ है मौलवीज़म? क्या मौलवीज़म का मकसद सिर्फ यह रह गया है कि अगर अहले तशी का कोई जाकिर उल्टी सीधी बात करे सहाबा किराम के बारे में जो कि गलत है, तो उसके खिलाफ सारे इकट्ठे हो जाएं? या कोई सुन्नियों के अंदर मौला अली रज़ियल्लाहु अलैहि के बारे में कोई उल्टी सीधी बात करे या उनका पॉइंट ऑफ व्यू गलत तरीके से पेश करने की कोशिश करे, तो अहले तशी सारे इकट्ठे हो जाएं? यही दीन रह गया। दीन इस्लाम ये था, दीन इस्लाम ये है। अब आ जाते तालीमी निज़ाम के ऊपर। हमारे यहाँ एक हर तरीके को तकाबुली जहन रखने वाले लोग हैं, मेरे हिसाब से नफ्सियाती हैं। और नफ्सियाती इस हद तक है कि जो इंसान तकाबुली जहन अपने जहन में रखता है, हर किसी से मुकाबला हो, तो उस सोसाइटी के अंदर यही मसले रहते हैं। मतलब फ़िरके से फ़िरके का मुकाबला है, फ़िरके का जो है दुनियावी तालीम वालों से मुकाबला है, दीन का दुनियावी तालीम वालों से मुकाबला कर दिया गया है। तो इसलिए मुझे ये पॉइंट ऑफ व्यू अलग से भी पेश करना पड़ रहा है कि इस हद तक हम लोग गिरी हुई सोच के लोग हो चुके हैं कि मेरा उनसे सवाल ये बनता है कि वो जो बंदे थे जिन्होंने उन खातून के साथ अकेला पाते हुए ज़्यादती की, मुसलमान घराने से थे। ठीक है, पकड़े जाएंगे तो पता चल जाएगा ना। दुनियावी तालीम भी हासिल की, दीनी तालीम भी हासिल करी, वो तालीम कहाँ है? अब आ जाए दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू की तरफ। मैं 2 पॉइंट क्लियर कर चुका हूँ, दुनियावी, दीनी। अब आ जाए माशरती। हमारी ये शादियाँ होती हैं, माँ बाप बनते हैं, अल्लाह ताला नेमत देता है औलाद की। मुझे अपने ईमान से बताएं, दिल पे हाथ रख के बताएं, तरबियत कहाँ है? सोसाइटी की जो हालत है, आप बाहर निकल के जब लोगों को देखते हैं, परखते हैं, ट्रैफिक सिग्नल पे चलते हैं, रोड पे चलते हैं, कारोबार करते हैं, बातचीत करते हैं, शादियां करते हैं, आपको कहीं तरबियत नज़र आ रही है? तो हमारे यहाँ शादी ये क्यों हो रहा है? मैं ये सवाल आप लोगों पे छोड़ रहा हूँ। जवाब मैं दे सकता हूँ, मेरी वीडियो बहुत लंबी है। ये इसलिए हो रहा है, ये सवाल मैं आप पे छोड़ के सिर्फ इसलिए मैं आपको ये बात पावर करा रहा हूँ कि हमारे यहाँ जोर दिया जाता है शादी जल्दी करो और बच्चे पैदा करो, तादाद बढ़ाओ। यही मुसलमान का बस एक रह गया है। बाकी नमाज़ पढ़ो, रोज़ा रखो, हज करो, ज़कात दो, ख़त्म हो गया दीन। इसी तरीके से हम प्रोफेसर बन गए, दुनियावी तालीम की बात करो, ख़ास दुनियावी लोगों के लिए, प्रोफेसर बन गए, टीचर्स बन गए, इंजीनियर बन गए, सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन गए, डॉक्टर्स बन गए, ऑब्जेक्ट पूरा हो गया। यहाँ पे भी माशरती आपको फुकदान नज़र आएगा, क्योंकि एक डॉक्टर सिग्नल तोड़ सकता है, क्योंकि माशरती लेवल पे वो भी गिरा हुआ है। एक डॉक्टर गाड़ी से, एक इंजीनियर गाड़ी से, एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर, एक टीचर गाड़ी से शीशा उतार के रैपर फेंकता है। वो कोल्ड ड्रिंक पीने के बाद उसका केन चलती गाड़ी से फेंकता है। अगर वो मुंह में कुछ पान खाने की आदत है तो वो थूकता है।
تو یہ سوسائٹی کا المیہ ہے. تو چاہے دنیاوی ہو چاہے دینی ہو، دونوں زاویوں سے ہم معاشرتی طور پہ ختم ہو چکے ہیں. تو اب اس کی وجہ جاننا شروع کریں آج سے. میرا سوال آپ لوگوں سے صرف وجہ جانیں. سدھرنا چاہتے ہیں تو رستے بہت ہیں، بگڑنا چاہتے ہیں تو بھی رستے بہت ہیں. تو یہ ڈھونگ رچانا ختم کرتے ہیں اسلامک کا، اسلامی جمہوریہ پاکستان کا، اور جو ہے یہ بار بار ڈھونگ رچانا کہ ہم جو ہے اس کو نہیں چھوڑیں گے، اس فرقے کو نہیں چھوڑیں گے. ہماری دین صرف یہ ہے. پریکٹیکلی جو دین تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 23-23.5 سال کے عرصے میں صحابہ کرام کی تربیت کی، ان کو سمجھایا، تو وہ معاشرتی تربیت تھی، لین دین کا کاروبار تھا. اگر صرف دین نماز روزہ زکوٰۃ ہوتا تو آج آپ کسی غیر مسلم کو مسلم کریں اور اس کو 6 مہینے اس کے ساتھ رہیں، اس کو نماز روزہ زکوٰۃ کی ٹریننگ دیتے ہیں، وہ 6 مہینے میں پکا مسلمان ہو جائے گا آپ لوگوں کے لحاظ سے. لیکن اگر پریکٹیکلی مسلم اس کو کرنا ہے جو کہ دوسروں کے کام آئے، معاشرتی لیول پریکٹیکلی مسلم، تو اس کے لیے 23 سال لگتے ہیں. جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسی شخصیت 23 سال کا عرصہ لگتا ہے دین مکمل ہونے میں. تو میرے بھائی یہ دین ہے. نماز روزہ حج زکوٰۃ میری ذات سے بلانگ کرتا ہے. میں نماز پڑھوں میری ذات ہے، روزہ رکھوں میری ذات ہے، صحیح ہے، حج میری ذات ہے. خیال کرنا دوسروں کا، زکوٰۃ دینا، نکالنا پوری، یہ دوسروں سے بلانگ کرتے ہیں. یہ بھی ایک پہلو ہے، اس پہ بھی ہم کتنی خیانت کرتے ہیں آپ لوگ کو اچھے طریقے سے پتہ ہے. تو یہ سوال میں آپ لوگوں پہ چھوڑتا ہوں، آپ خود سمجھیں کہ معاشرہ کس جگہ. بحث نہیں کریں کیونکہ آپ لوگوں کو بحث وہ تقابلی ذہن ہے، سائیکو ذہن ہے. کوئی بات کرو فوراً کاؤنٹر، وداؤٹ تھنکنگ، وداؤٹ ریسرچ، وداؤٹ گیننگ دا نالج، آرگیومنٹ فوراً کرنی ہے. یہ ہمارا ذہن ہوتا ہے. اور اپنی لاجک جو کہ جس کو ساڑ لگی ہوئی ہے، پھپھوند لگی ہوئی ہے، جب بغیر سواری کے، بغیر انجن کے گاڑی چلاتے ہو، تو پہلی بات ہے گاڑی چلتی نہیں ہے. وہ ویڈیو گیم بھی چل سکتی ہے، تو وہ ویڈیو گیم نہ چلاؤ، اس میں کچھ انجن انسٹال کرو تاکہ وہ ایک گاڑی ایک پاتھ پہ چلے. کچھ پڑھو، سمجھو. جس طرح اسکول میں جا کے آپ اسکول کی تعلیم حاصل کرتے ہو تو اس میں پڑھتے بھی ہو ساتھ، اس طرح دین کا بھی یہی معاملہ ہونا چاہیے کہ دین صرف سننا نہیں رہ گیا. اپنے اپنے فرقے کے مولویوں کو آپ نے یوٹیوب پہ سن لیا، مسجد جا کے سن لیا، جو وہ بول رہا ہے نا، جن کتابوں سے بول رہا ہے وہ کتابیں بھی پڑھو. دین جب تک پڑھو گے نہیں، سدھار نہیں آئے گا. دین جب تک سنتے رہو گے فرقہ واریت میں غرق رہو گے. تو مسلمان بنو. جب مسلمان بنو گے نا، کیونکہ مسلمان خود کو دل سے سیدھا کر لینے کا نام ہے، یہ میرا کمپلیمنٹ ہے. مسلمان خود کو دل سے سیدھا کر لینے کا نام ہے. بہت چھوٹی بات ہے، اس کے بعد تو بہت آگے کی باتیں ہیں، یہ بھی نہیں کرتے ہم. تو پھر میں اس واقعے پر آ جاتا ہوں. میں اس واقعے کو ظلم اور بربری کی باتیں، بڑی بڑے ورڈ نہیں بولوں گا. میں سراسر فقدان بولوں گا معاشرے کا، چاہے وہ دنیاوی لیول پہ پروفیسرز ہوں جو ان بچوں کو فیڈ کرتے ہیں، مولوی ہو، محلے کی مسجد کا مولوی ہو وہ بھی شامل ہے، محلے کے اسکول کے لوگ ہوں، پروفیسر ہو، جہاں جہاں سے پڑھے وہ شامل ہیں، پڑوسی احباب شامل ہیں، ماں باپ سب سے پہلے شامل ہیں. یہ ہے میرے معاشرہ جو بغیر تربیت کے، بغیر سوچ بچار کے بچے کو روڈوں پہ چھوڑتے ہیں. بچے پیدا کرے جا رہے ہیں، صرف یہی سنت بتائی جا رہی ہے اور روڈوں پہ چھوڑے جا رہے ہیں، اور پھر یہ معاشرہ ہمارا اس طرح ڈرائیو ہو رہا ہے. احساس پیدا کرو، تعلیم حاصل کرو، تعلیم پر عمل کرو. یہ میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، شاید میری بات سمجھ میں آ جائے، اور کوشش کرو جواب دو. میں جواب سے نہیں بھاگتا ہوں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ سوال کرنے کی خوبی آدھا علم ہوتا ہے. تو ایٹ لیسٹ آدھا علم حاصل کرنے کے لیے کچھ پڑھو تاکہ سوال کرنے کی خوبی تک پہنچ سکو. السلام علیکم. پاکستان زندہ باد.